أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم कुछ दिनों तक सिलसिला मुनक़त हो गया था हमारे वतन सफ़र करने की वजह से। अब उसको फिर से अल्लाह के हुक्म से और उसकी तौफीक से शुरू किया जा रहा है। सूरह बकरा चल रही है। आज जो आयत पढ़ी गई है वो 51, 52, 53 और 54 नंबर की आयत है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का ज़िक्र चल रहा है, बनी इसराइल का, कि अल्लाह तबारक व ताला ने उनको फिरौन के चुंगल से नजात दी। फिरौन ने उनको ग़ुलाम बना रखा था और उन पर तरह तरह के ज़ुल्म सितम किए जाते थे बनी इसराइल पर। तो अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए उनको मिस्र से आज़ादी अता फ़रमाई और फिरौन जब पकड़ने के लिए पीछे लगा तो अल्लाह तबारक व ताला ने दरिया उनके लिए समुंदर में रास्ते बना दिए, फाड़ दिया। वइज फरक़ना बिकुमुल बहर, याद करो कि हमने तुम्हारे ज़रिए दरिया को चीर दिया और तुमको हमने नजात दे दी और फिरौन वालों को हमने डुबो दिया। वअंतुम तंज़ुरून, और तुम देख रहे थे। तो अल्लाह तबारक व ताला यहूदियों को, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मौजूद थे, उनको ये वाक़यात याद दिला रहा है कि तुम्हारे साथ, तुम्हारे बाप दादाओं के साथ अल्लाह ताला के कितने एहसानात हैं। अल्लाह ताला ने तुम पर कैसे कैसे इनामात फरमाए हैं, तो तुम शुक्र अदा करो और मूसा अलैहिस्सलाम के रास्ते को इख्तियार करो। और उन्होंने जो बातें ज़िक्र की हैं और जो तौरात में बयान की गई हैं उनको मानो,
उसी में से ये है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाओ। फिर इसके बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि हमने तुमको नजात दे दी फिरौन के चुंगल से, मिस्र से तुमको निकाला। वَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً तुम्हें अमन अता फरमाया और आफियत अता फरमाई। फिर याद करो जबकि हमने मूसा से वादा किया 40 दिनों का। وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً 40 रातों का वादा किया, मुआहदा किया कि तुम 40 रातों तक मुजाहदा करो, फिर हम तुम्हें बुलाएंगे और अपना तुम्हें कलीम बनाएंगे, यानी तुम्हें डायरेक्ट मुखातब करेंगे और तुमसे सरगोशी करेंगे, तुम्हें नवाजेंगे हम। तो इसके लिए अल्लाह ताला ने 40 रातों तक उनसे मुजाहदा करवाया। और एक जगह है वअदना मूसा 30 लैलतम व अतममनाहा बिअशरिन के पहले अल्लाह तबारक व ताला ने 30 दिन के लिए उनको हुक्म दिया। वअदना मूसा 30 लैला एक महीने तक उनको मुजाहदे का हुक्म दिया। वो रोज़ा रखते थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और रातों में तहज्जुद पढ़ते थे और क़ियामुल लैल करते थे, खूब मुजाहदे किए। फिर अल्लाह ताला ने 10 दिन और बढ़ा दिए। फ़तम्मा मीक़ातु रब्बी 40 लैला और ये मुद्दत 40 दिनों तक पूरी हो गई। तो इससे ये पता चला कि कोई भी अजीम काम, बड़ा काम अगर आपको अंजाम देना है अल्लाह ताला के दीन का, दावत का, तो उसके लिए फिर अपने नफ्स को सिधाना पड़ता है और रियाजत करना पड़ती है, मुजाहदा करना पड़ता है, अपने आप को ढालना पड़ता है एक सांचे के अंदर। तो इसके लिए खलवत नशीनी की भी ज़रूरत पड़ती है, रोज़ों की ज़रूरत पड़ती है। बड़ा काम वही लोग अंजाम देते हैं जो कुछ कुर्बानी देते हैं। तो 40 दिन का एक बड़ा असर होता है इंसान की तब्दीली में। इसीलिए हदीस शरीफ में आया है कि अगर कोई 40 दिन तक तकबीर उला से नमाज अदा करता है, पांचों नमाज़ें तकबीर उला के साथ अगर कोई शख्स अदा करता है 40 दिन तक, तो अल्लाह ताला उसको दो परवाने अता फरमाता है। एक तो निफाक से छुटकारे का परवाना अता फरमाता है और एक दोजख से, आग से नजात का परवाना अता फरमा देता है उसके लिए। तो 40 दिन तक अगर कोई आदमी एक निज़ाम के तहत अपने आप को ढाल लेता है तो फिर उसके अंदर बड़ी तब्दीली आ जाती है। अगर आप 40 दिन तक रोज़े रखें, नफली रोज़े रखें, तो एक तब्दीली आ जाती है। 40 दिन तक ख़ास आप रात में तहज्जुद का अहतमाम करें तो इंशाअल्लाह ताला आदत बन जाएगी और फिर आपकी ज़िंदगी के अंदर ख़ास नूरानियत, बरकत आ जाएगी। 40 दिनों तक तकबीर उल्ला से नमाज पढ़ेंगे तो आपको अल्लाह ताला ईमान में पुख्तगी अता फरमाएगा, ईमान में कमाल अता फरमा देगा और आपको सच्चा पक्का मोमिन बना देगा। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने तौरात देने का इरादा फरमाया और उनको अपनी हम कलामी से नवाजना चाहा तो उनसे फरमाया कि 40 दिन तक तुम मुजाहदा करो, जबकि हमने मूसा से वादा किया, मुआहदा किया 40 लैलतन 40 रातों तक मुजाहदा करने का। फिर उनको तूर पर बुलाया, कोहे तूर पर बुलाया नवाजने के लिए। सुम्मत तखज़्तुमुल इजला मिन बादिही तो तुमने उनके बाद फिर बछड़े को खुदा बना लिया। वअंतुम ज़ालिमून और तुम ज़ालिम थे ये खुदा बनाने में, बछड़े को खुदा बना लिया। एक गाय का बच्चा होता है उसको बछड़ा कहते हैं। तो एक जादूगर था सामरी मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में, उसने क्या किया, उसने ज़ेवरात जमा करवाए बनी इसराइल की कौम के ज़ेवरात। वत्तखज़ कौम मूसा मिन बादी मिन हुलीहिम इजलन ज़ेवरात सोने चांदी के, जितने औरतों के ज़ेवरात थे कहा ले आओ। और जादूगर था उसने भी अपना फ़न दिखाया तो उसकी भी कुछ लोग बात मानने लगे। उसने बछड़ा टाइप का बना दिया उन्हीं ज़ेवरात का और फिर उसने अपने ख़ास जादू से उसमें कोई आवाज़ भी पैदा कर दी।
کہ وہ کچھ آواز نکالتا تھا. اتخذ قوم موسیٰ من بعد من حلیہم عجلن، اپنے زیورات سے ایک بچھڑا بیا، جسد اللہ خوار، اور وہ آواز نکالتا تھا کہ جیسے بچھڑے کی آواز ہو. لیکن علم یرو انہ لا یکلمہم، وہ بات نہیں کرتا تھا، مطلب صرف ایک آواز، بس وہی آواز نکالتا تھا، یہ نہیں کہ آپ کوئی بات کریں تو جواب دیں. ولا یہدیم سبیلا، ان کو کوئی راستہ بھی نہیں دکھاتا تھا، تو وہ خدا کیسے ہوتا ہے، ہو سکتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کو سوچنا چاہیے کہ اگر ہم اس سے کوئی بات پوچھتے ہیں، اس بچھڑے سے، تو یہ سونے چاندی کے زیورات سے ڈھالا ہوا بچھڑا، یہ کوئی جواب بھی نہیں دیتا ہے. جادو ایک حد تک کام کرتا ہے، پھر لیکن انہوں نے ایک دم اپنی عقل کے خلاف کام کیا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے چلے جانے کے بعد انہوں نے ایسی شرک اور بت پرستی میں مبتلا ہو گئے کہ بس نہ پوچھو. سب سے بڑا جرم کیا انہوں نے، یہ شرک جو کر لیتا ہے تو وہ بس سمجھو اپنے آپ کو مٹی میں ملا دیتا ہے، وہ پلید ہو جاتا ہے، وہ سب سے بڑا منحوس ہو جاتا ہے. تو تم نے ایسے جرائم کیے کہ تم نے بچھڑے کو خدا بنا لیا. وان تم ظالمون، تم ظالم ہو گئے. ڈھونگی لوگ ہوتے ہیں اس طرح کے، وہ کچھ بھی پٹی پڑا دیتے ہیں. آج بھی امت مسلمہ کے جاہلوں کو کچھ لوگ آ کر، ڈھونگی لوگ آ کر اس طرح کے شرک میں اور کفر میں اور بدعات میں مبتلا کر دیتے ہیں. وہ ایک اللہ کی توحید اور ایک سچے دین سے وہ انحراف کر لیتے ہیں، اس کو چھوڑ کر وہ غلط راستے پر پڑ جاتے ہیں. اس طرح کے لوگ گمراہ کرنے والے ہر زمانے میں ہوتے ہیں. تو تم نے بچھڑے کو خدا بنا لیا. پھر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام لوٹے، بڑے خفا ہوئے، اور اپنے بھائی ہارون سے کہا کہ تم نے ان کو روکا نہیں. تو انہوں نے، ہارون علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ آپ خفا نہ ہوئیے، میری داڑھی نہ کھینچیے، میرے بال نہ نوچیے، بہت غصہ ہوئے ہو. تو کہا کہ میری بات سنیے، میں نے ان کو روکا لیکن یہ مانے نہیں. پھر میں نے زیادہ سختی اس لیے نہیں کی کہ آپ کہیں گے قوم میں تم نے انتشار پیدا کر دیا، دڑاڑ پیدا کر دی، تو میں نے آپ کے آنے کا انتظار کیا اور پھر میں نے ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیا. میں راضی نہیں تھا، میں نے ان کو منع کیا تھا. وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِن قَبْلُ يَا قَوْمِ إِنَّمَا فُتِنْتُمْ بِهِ، کہ ہارون علیہ السلام نے ان کو سمجھایا تھا کہ اے لوگوں، یہ آزمائش ہے، یہ تمہارے لیے فتنہ ہے، جو سامری نے یہ فتنہ پیدا کر دیا ہے تمہیں دین سے ہٹانے کے لیے، یہ اس نے جادو کا کام کیا ہے، اور یہ بچھڑے کی عبادت کرنا یہ دین کے اندر بالکل جائز نہیں ہے، یہ توحید اور ایمان کو چھوڑنا ہے، شرک کرنا ہے. وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ فَاتَّبِعُونِي، تمہارا رب یہ بچھڑا نہیں ہو سکتا، رحمان ہے، اس لیے میری بات مانو. یہ قرآن نے کہا ہے کہ ہارون علیہ السلام نے ان کو سمجھا دیا تھا لیکن وہ نہیں مانے. اب حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام آئے، بہت خفا ہوئے اور بہت ناراض ہوئے. پھر کیا ہوا کہ ثم عفونا عنکم من بعد ذلک، پھر ہم نے معاف کر دیا اس کے بعد تم کو. معافی کی شکل آگے آئے گی کہ کیا بنی، توبہ کی شکل، بڑی سخت اللہ تعالیٰ نے صورت ان کو توبہ کی عطا فرمائی، لیکن پھر بھی بہرحال معاف کر دیا جب انہوں نے توبہ کی. تو لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر ادا کرو. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، اور یاد کرو جب کہ ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اور فرقان دی. فرقان مطلب حق و باطل میں فرق کرنے کی دلیلیں. قرآن کو بھی فرقان کہا گیا ہے، توریت کو بھی فرقان کہا گیا ہے. تو اللہ کی کتابیں وہ حق و باطل میں فرق کرتی ہیں. قرآن مجید جس کو حق کہتا ہے وہ حق ہے، جس کو باطل کہتا ہے وہ باطل ہے. تو ہم نے موسیٰ کو کتاب دی یعنی توریت دی، اور فرق کرنے کے دلائل دیے کہ حق و باطل میں فرق ہو سکے. لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت پر آؤ. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے توریت عطا فرمائی. تو یہ احسان اللہ تبارک و تعالیٰ ذکر فرما رہا ہے، بنی اسرائیل کو یاد دلا رہا ہے. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ، یاد کرو کہ موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا، اے میری قوم، تم نے بچھڑے کو خدا بنا کر اپنے آپ پر ظلم کر لیا ہے، تو اب تم اپنے خالق و مالک کے سامنے توبہ کرو. فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اور توبہ کی یہ شکل ہوگی کہ تم خود ہی آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرو. توبہ ایسے نہیں ہو جائے گی، اتنا بڑا گناہ کیا ہے تو توبہ، سب شرمندہ ہوئے تو کہا توبہ کرو. توبہ کی یہ شکل ہے کہ جنہوں نے بچھڑے کی عبادت نہیں کی تھی وہ خنجر لیں گے اپنے ہاتھ میں اور وہ قتل کریں گے.
70,000 लोग कत्ल किए गए, 70,000 लोग कत्ल किए गए आता है। और तब फिर अल्लाह तबारक व तआला ने कहा बस अब जितने हो गए कत्ल, अब अल्लाह ताला ने तौबा कबूल कर ली है, जो बाकी रहे हैं उनको भी माफ़ कर दिया है, जो मरे हैं वो शहीद का दर्जा पाया है उन्होंने। ऐसी अल्लाह तबारक व तआला ने तौबा की शक्ल अता फरमाई, फ़क्तुलू अनफुसकुम, लेकिन अल्लाह फरमा रहा है ये तुम्हारे लिए बेहतर है अल्लाह के खालिक मालिक के नज़दीक, और अल्लाह ने तुम्हारी तौबा कबूल कर ली जब तुमने ऐसा किया। तो याद दिला रहा अल्लाह ताला तुम्हारे बाप दादाओं के साथ ऐसा किया, अल्लाह तौबा कबूल करने वाला है, रहम फरमाने वाला है। तो इससे क्या पता चला कि ईमान और तौहीद ये सबसे अहम चीज़ है। अगर शिर्क कर लेता आदमी बड़ा सख्त जुर्म होता है, और फिर उसके बाद जान चली जाए लेकिन ईमान ना जाए, फिर अल्लाह ताला ने तौबा क्या कबूल की कि तुम अपनी जानों को कत्ल करो अल्लाह के लिए। अल्लाह ने हमारे ऊपर कितना इनाम फरमाया कि ऐसा सख्त अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर हुक्म नाजिल नहीं फरमाया है। अल्लाह ताला ने कुरान में ये फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कुरान दिया है और ये भेजा है नबी, जो अल्लाह ताला की बाज़ कौमों पर सख्तियाँ थी वो उन सख्तियों को अब मनसूख करने के लिए आए अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से। अब तौबा इस उम्मत की क्या है, बस दो आंसू बहा दे, शर्मिंदा हो जाए कि मैंने गुनाह किया अल्लाह ताला, ये बहुत सख्त जुर्म था मेरा और अब मैं बिल्कुल इसको छोड़ता हूँ और आइंदा कभी नहीं करूँगा, ये अज़्म कर ले तो तौबा कबूल हो गई। चाहे शिर्क कर लिया उसने, अगर जो कहा जाता है कि शिर्क की तौबा नहीं है, वो कब नहीं है शिर्क की तौबा, जब हम शिर्क करते हुए मर जाएंगे। शिर्क करता हुआ कोई शख्स मर जाएगा और आखिरत में चला जाएगा, अल्लाह के अलावा दूसरे को खुदाई का दर्जा दे देगा, औलाद मांग लेगा या नफ़ा नुकसान का मालिक समझ लेगा या उसके सामने सजदा कर लेगा और इसी हाल में मर जाएगा, तो शिर्क की तौबा नहीं है। लेकिन अगर दुनिया में अगर कोई शर्मिंदा हो गया और कहा कि मैं शिर्क करता था अल्लाह ताला, अब मैं तौबा करता हूँ, अब मैं तौहीद को मानूँगा, शिर्क करना मैं छोड़ देता हूँ, मैं ना पत्थर को पूजूँगा, ना चाँद सूरज को पूजूँगा, ना किसी नबी को पूजूँगा, ना किसी वली को पूजूँगा, मैं मख्तार कुल मालिकुल मुल्क वो अल्लाह को समझूँगा, नफ़ा नुकसान पहुँचाने वाला अल्लाह को समझूँगा, किसी से कुछ नहीं मांगूँगा, मैंने जो शिर्क किया वो माफ़ कर दीजिए अल्लाह ताला, तो अल्लाह माफ़ कर देगा। अब इस उम्मत पर इतना बड़ा फ़ज़ल हुआ अल्लाह तबारक व ताला का कि दुनिया में अगर आप तौबा करेंगे, कितना ही बड़ा गुनाह किया, और सबसे बड़ा गुनाह क्या है, शिर्क है, वो भी माफ़ हो जाएगा, और भी नमाजें छोड़ी हो तो आपके गुनाह माफ़ हो जाएंगे, आप सच्ची पक्की तौबा कर लीजिए। अल्लाह ताला को तौबा इतनी पसंद है, हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह ताला अपने बंदे की तौबा से इतना खुश होता है कि जैसे एक आदमी जंगल में था और एक ऊँट पर उसका पानी और खाना रखा हुआ था, वो ऊँट उसका गायब हो गया, वो बड़ा मायूस हुआ और मरने के लिए वो एक दरख्त के नीचे लेट गया। उसकी आँख खुली तो उसकी सवारी उसके सामने नज़र आई, उसने खुशी में क्या कह दिया, अल्लाह तो मेरा बंदा है, मैं तेरा मालिक हूँ, खुशी में उसके होश उड़ गए, कुछ पता ही नहीं चला। तो आता है हदीस शरीफ में, वो आदमी जितना खुश हुआ है अपनी सवारी को पाकर, बंदे को अल्लाह अपने पास जब पा लेता है तौबा करके, जब बंदा अल्लाह के सामने आ जाता है तो अल्लाह ऐसे ही खुश होता है। हालांकि अल्लाह ताला को बंदे की कोई ज़रूरत नहीं है, वो चाहे भाग जाए चाहे उसके दरबार में आए या ना आए, लेकिन बंदे को अल्लाह अपने सामने पाकर और तौबा बंदे की देखकर अल्लाह तबारक व ताला इतना खुश होता है। तो तौबा की बड़ी हदीस शरीफ में वो आई है फजीलत कि अल्लाह ताला दिन में इंतज़ार करता है कि बंदा आ जाए, रात का गुनाहगार तौबा कर ले, रात में अल्लाह के दर खुले रहते हैं और अल्लाह का दामन फैला रहता है कि मेरा बंदा दिन का गुनाहगार आ जाए तौबा कर ले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम सब गुनाहगार हो और बेहतरीन गुनाहगार वह है जो तौबा कर ले, बेहतरीन गुनाहगार वो है जो तौबा कर ले, कोई ऐसा नहीं है जो गुनाहों से बिल्कुल पाक साफ हो, सब गुनाहगार हैं। लेकिन तो तौबा को इतना आसान फरमा दिया है उम्मत मुहम्मदिया के लिए कि बस अल्लाह के दरबार में आप आ जाइए, दो रकात नमाज अदा कर लीजिए कि अल्लाह जुल्म कर लिया है मैंने जुल्म कर लिया, मुझे माफ़ कर दीजिए। तो जबकि तुमने मूसा अलैहिस्सलाम के चले जाने के बाद तुमने बछड़े की इबादत की तो तुम जालिम थे, फिर हमने तुम्हें माफ़ कर दिया इसके बाद ताकि तुम शुक्र अदा करो और याद करो जबकि मूसा को हमने तौरेत दी
اور فرق کرنے والے دلائل دیے تاکہ تم ہدایت پر آؤ. جبکہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا اے قوم تم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے باتخاذکم العجلہ بچھڑے کو خدا بنا کر, تو تم اپنے خالق و مالک کے سامنے توبہ پیش کرو اور اپنے ہی آپ کو قتل کرو, یعنی ایک دوسرے کو قتل کرو, یہ تمہارے لیے بہتر ہے تمہارے خالق کے نزدیک. تو اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول فرمائی, وہ توبہ قبول کرنے والا رحم فرمانے والا ہے. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى, اور یاد کرو کہ تم نے کیسے جرم کیے ہیں, تمہارے باپ داداؤں میں سے بعض نے کہا کہ لَنُؤْمِنَ لَكَ, کہ اے موسیٰ ہم تمہاری بات نہیں مانیں گے, حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً, ہم کو تو اللہ سامنے نظر آئے گا تب مانیں گے کہ تم اللہ کے نبی ہو, اللہ کو دکھا دو سامنے, حتیٰ نر اللہ جہرتن. حضرت اللہ تعالیٰ نے کہا 70 لوگوں کو چنیدہ چن کر کے لاؤ, واختار موسیٰ قومہ 70 رجلا لمیقاتنا, ان کو بلا کر لاؤ, ہم اور کچھ باتیں تم کو دیں گے, کچھ احکامات دیں گے. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے 70 لوگوں کو چنا, وہ گئے طور پر حضرت موسیٰ کے ساتھ, تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو نوازا, کلام کیا اور کچھ احکامات بتائے کہ یہ حکم ہے یہ حکم ہے. تو وہ جب حضرت موسیٰ کہتے تھے اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے, وہ کہتے تھے کہ ہمیں کیا معلوم, اللہ تعالیٰ تم سے کلام کر رہا ہے تو ہم کو تو اللہ دکھا دو سامنے, ایسی گستاخی اور بے ادبی کرتے تھے, تو تمہارے باپ داداؤں نے ایسے ایسے جرم کیے لیکن ہم نے معاف کر دیا, تمہیں شکر ادا کرنا چاہیے. جبکہ تم نے کہا کہ اے موسیٰ ہم تمہاری تصدیق نہیں کریں گے یہاں تک کہ اللہ کو ہم دیکھ لیں گے آمنے سامنے, فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ, تو ایسی گستاخی بے ادبی کی تو ایک چیخ اور پکار آسمان سے نکلی اور سب بے ہوش ہو گئے مر گئے. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ, کڑک نے بہت سخت کڑک نے تم کو پکڑ لیا, وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, تم دیکھ رہے تھے اور دیکھتے ہی دیکھتے سب مر گئے. ثم بعثناكم, اللہ کے سامنے بے ادبی کرنا, اس طرح کی گستاخی اللہ کو دیکھنا چاہتے ہیں سامنے, اللہ کو دیکھنے کی طاقت ہے, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نہیں دیکھ سکے اللہ تعالیٰ کو, جب طور پر گئے تو شوق ظاہر کیا اللہ تعالیٰ آپ کا دیدار کرنا چاہتے ہیں, تو کہا کہ تم نہیں دیکھ سکتے مجھے دنیا میں, بھلا پہاڑ پر دیکھو اپنی میں تجلی ظاہر کرتا ہوں. تو جب پہاڑ کی طرف دیکھا اور اللہ کی تجلی ظاہر ہوئی, پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا, موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. کہا اتنی تجلی میں تم بے ہوش ہو گئے, اب اندازہ لگاؤ تم میرا دیدار کیسے کر سکتے ہو. آخرت میں اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا اہل ایمان کو, وہاں اللہ تعالیٰ طاقت عطا فرمائے گا اور وہاں دیدار ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ کا, دنیا میں نہیں دیکھ سکتا بندہ, دنیا میں اللہ کو کیسے دیکھ سکتا ہے, دنیا میں تو ایمان لانا ہے, آخرت میں دیدار ہوگا. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب جنت والے جنت میں چلے جائیں گے تو ساری خوشیاں ان کو مل جائیں گی, ساری نعمتیں مل جائیں گی, تو اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا کہ تم خوش ہو گئے, تو کہا ہاں خوش ہیں اللہ تعالیٰ, اب اس کے علاوہ اور کیا چاہیے, آپ نے سب کچھ دے دیا, دوزخ سے بچا لیا, جنت میں پہنچا دیا, کہا اور کچھ مزید میں تمہیں دوں, تو انہوں نے کہا اب مزید کیا چاہیے, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی تجلی ظاہر کرے گا اور اپنا دیدار کرائے گا, تو وہ جتنی نعمتیں ملی تھی وہ سب ہیچ ہو جائیں گی, وہ بیکار معلوم ہوں گی, کہ یہ ہے اصل نعمت اللہ تعالیٰ کا دیدار, اللہ کا دیدار, اللہ تعالیٰ ہمیں وہ عطا فرمائے, اپنا دیدار آخرت میں نصیب فرمائے, کہ جس نعمت کے بعد ساری نعمتیں وہ چھوٹی معلوم ہوں گی آخرت کی, جس کا عمل ہے بے غرض اس کی جزا کچھ اور ہے, حور و خیام سے گزر, بادہ و جام سے گزر, یعنی حوریں اور بادہ و جام وہاں کی نعمتیں, یہ اصل مقصود نہیں, اصل مقصود تو اللہ کا دیدار ہے. اپنا عمل بے غرض بناؤ اللہ کی رضا کے لیے تو تمہیں یہ انعام ملے گا, جس کا عمل ہے بے غرض اس کی جزا کچھ اور ہے, اس کا انعام کچھ اور ہے, وہ کیا ہے, اللہ کا دیدار ہے. حوریں تو یہ سب اپنی جگہ پر ہیں لیکن اس کے علاوہ اور چیزیں ملیں گی. تو اللہ تعالیٰ کو تم نے دیکھنا چاہا کہ ہم اللہ کو سامنے دیکھنا چاہتے ہیں تب ایمان لائیں گے تب تم کو مانیں گے, تو تم کو کڑک نے سخت آواز نے پکڑ لیا, تم دیکھ رہے تھے. ثم بعثناکم من بعد موتکم, پھر تمہارے مرنے کے بعد پھر تم کو ہم نے زندہ کر دیا, لعلکم تشکرون, ایسے ایسے واقعات پیش آئے بنی اسرائیل کے تاکہ تم شکر ادا کرو, تم نے کتنی حرکتیں کی ہیں تمہیں یاد ہونا چاہیے, اب تم ایمان لے آؤ قرآن پر ایمان لے آؤ, لیکن وہی حرکتیں ان کی آخر تک رہیں.
हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ईमान चंद लोग लाए, अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो भी यहूदी थे, वो मुसलमान हो गए, और दो चार लोग और मुसलमान हुए, वरना अक्सर लोग फिर भी मुनकिर ही रहे। कुरान मजीद की ये सब आयतें पढ़कर भी उनके दिल में सब सच्चाई का होता था यकीन, लेकिन वो बस हठधर्मी करते थे। وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى, और हमने बादल को तुम्हारे ऊपर साया फिगन कर दिया, ये नियामत याद करो, और तुम्हें मन्नो सलवा की नियामतें दी। मन्नो सलवा क्या, उनको मैदान में अल्लाह ताला ने रखा कुछ दिनों तक, तो उनके लिए हलवा जमा हो जाता था पत्तों पर, सुबह सुबह वो खा लेते थे। बटेर, उनको गोश्त आसानी से मिल जाता था, बटेर उनके लिए हाथ में अपने आप को कर देते थे। तो मन्नो सलवा हमने तुमको दिया कि अल्लाह का रिज्क खाओ, पाकीज़ा रिज्क, तुमने ऐसी ऐसी नियामतों की कदर नहीं की। वमा ज़लमूना, उन्होंने हमारे ऊपर जुल्म नहीं किया, वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, अपने ऊपर जुल्म करते थे वो लोग, जो अल्लाह ताला की नियामतों का हक अदा नहीं करते हैं, शुक्र अदा नहीं करते हैं, वो अल्लाह का कुछ नहीं बिगाड़ते हैं, अल्लाह के ऊपर जुल्म नहीं करते हैं, वो अपने ऊपर जुल्म करते हैं। अल्लाह तबारक व ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।